नहमदुहु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 34। लफ्ज़ी तर्जमा। वाइज़ और जब कुलना हमने कहा लिल मलाइकती फ़रिश्तों को उसजुदू सजदा करो ली आदमा आदम को फ़सजदू तो उन्होंने सजदा किया इल्ला सवाए इबलीसा इबलीस के। अबा उसने इनकार किया वस्तकबरा और तकब्बुर किया वकाना और हो गया मिनल काफिरीन काफरों से। रूट वाइज़ और जब कुलना हमने कहा लिल मलाइकती फ़रिश्तों को उसजुदू सजदा करो सब साजदा यसजुदू सजदा करना इसी से लफ्ज़ है मस्जिद। सजदा और रुकू में फ़र्क होता है। रुकू होता है हाफ में झुकना और सजदा खुशू खुजू और ज़िल्लत के साथ झुकना, अपनी पेशानी ज़मीन पर रखना। यहाँ अल्लाह ने पेशानी ज़मीन पर रखने को कहा था, यहाँ झुकने को नहीं कहा। झुकने के लिए रुकू होता है, यहाँ कहा सजदा करो ज़मीन पर सर रख दो। या आदमा आदम को फ़सजदू पस उन्होंने सजदा किया। रूट सीन जीम दाल वाव अलिफ जमा की अलामत है। किन सब ने फ़रिश्तों ने सजदा किया इल्ला मगर सिवाए इबलीसा इबलीस के। रूट बा लाम सीन बालासा का मायनी है हैरान होना, कुछ बोल ना सकना। अबलसा युबलिसु इबलास सख़त गमगीन होने को कहते हैं, सख़त नाउमीद होना, मायूस होना और उसकी वजह से बहुत गमगीन हो जाना, डिप्रेशन में चले जाना। इबलीस का लफ्ज़ी मायना सख़त मायूस। इबलीस कौन था? अबुल जिन। अबुल बशर कौन है? आदम। अबा उसने इनकार किया, हमज़ा बा या इनकार करना, सख्ती से इनकार करना, कबूल ना करना। वस्तकबरा उसका मायना बड़ा बनना, चाहना, तकब्बुर करना। रूट काफ बारा इसे इरोगेंट भी कहते हैं। वकान और हो गया मिनल काफिरीन काफरों में से। रूट काफारा तफसीर वैज़ कुलना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदमा जब हमने फ़रिश्तों को कहा आदम को सजदा करो, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम के पास इल्म ज़्यादा था किसके मुकाबले में? फ़रिश्तों के मुकाबले में। और अब लिटरली फ़रिश्तों को बताया जा रहा है कि अब तुम्हें आदम की खिदमत करनी है, औलादे आदम के लिए काम करना है, तुम उनके लिए मुसख्खर हो। फ़सजदू तो उन्होंने सजदा किया इल्ला इबलीसा स्वाए इबलीस के। अबा उसने इनकार कर दिया, वस्तकबरा और बड़ा बनना चाहा, वकाना मिनल काफिरीन और हो गया काफरों में से, इनकार करने वालों में शामिल हो गया। इस आयत से कई बातें पता चलती हैं। नंबर 1, फ़रिश्ते अल्लाह का हर हुक्म मानते हैं, खा वो हुक्म इंसान के आगे झुकना ही क्यों ना हो। अच्छा, बाज़ लोगों ने इस आयत की बहुत सी तवीलें की हैं और कहा है यहाँ सजदे से मुराद बस एहतरामन झुकना था, या कहा इससे मुराद तज़ीमी सजदा था। वट एवर सिंपल सी बात, ये अल्लाह का हुक्म था, अल्लाह का हुक्म मान लेना, खा वो कुछ भी हो, अकल में आए या ना आए, वो इबादत है, खा वो इंसान को सजदा करना ही क्यों ना हो। फ़रिश्ते दरअसल अल्लाह की अताअत कर रहे थे और यही दरअसल बहुत बड़ी अज़मत की बात है। उसके मुकाबले में इबलीस जो जिन्नों का बाप था उसने इनकार कर दिया। इनकार की वजह क्या थी? तकब्बुर। सूरत आराफ आयत नंबर 12 उसने कहा था आना खैरुम मिनु मैं उससे बेहतर हूँ। और उसने कहा काला अस्जुदु लिमन खलक़ता तीना क्या मैं उसको सजदा करूं जिसको तूने मिट्टी से बनाया, मिट्टी के आगे झुकूं? ये नहीं हो सकता। ख़ुद को बड़ी चीज़ समझा। सवाल ये पैदा होता है इबलीस फ़रिश्तों के बीच में कहाँ से आ गया? कहते हैं ये तमाम जिन्नों का बाप था और बहुत इबादत गुजार भी था और इबादत की कसरत की वजह से फ़रिश्तों के साथ रहता था, फ़रिश्तों की कंपनी में था। लेकिन किसी की कंपनी फ़ायदा नहीं देती जब तक इंसान खुद इंसान ना हो। उसका मसला भी यही था। ज़ाहिर की इबादत उस वक़्त तक फ़ायदा नहीं देती जब तक इंसान का दिल ना झुके। असल सजदा और इबादत क्या है?
الخضوع والتذلل، اپنے آپ کو اللہ کے مقابلے میں چھوٹا سمجھنا، انتہائی عاجزی اور بندگی کا اظہار کرنا۔ اس آیت سے ایک اور بات پتہ چلتی ہے، انسان کے سامنے دو طرح کے رویے ہیں، ایک شیطانی رویہ اور دوسرا فرشتوں جیسا رویہ۔ چوائس انسان کی ہے کہ وہ کس طرح کا رویہ اختیار کرتا ہے۔ ابلیس کا رویہ یا شیطانی رویہ تکبر کا رویہ ہے، انکار کا رویہ ہے، اللہ کا حکم نہ ماننا۔ فرشتوں کا طریقہ اللہ کے حکم کے آگے جھک جانا، چاہے اپنے سے کمتر کے آگے ہی جھکنا کیوں نہ ہو۔ بعض دفعہ ہمارے سامنے والا عمر میں چھوٹا ہوتا ہے، علم میں بڑا ہوتا ہے، عمر میں کم ہوتا ہے، بات ٹھیک کر رہا ہوتا ہے، ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے؟ یہ نہ دیکھیں سامنے والا کون ہے، بلکہ یہ دیکھیں کہ وہ کہہ کیا رہا ہے۔ بہت سے لوگ کسی کی بات اس لیے نہیں مانتے، کیا سوچ کر اور اس کو کیا سمجھ کر۔ ہماری سوسائٹی میں لوگ عام طور پر کہتے ہیں عورت تو ناقص عقل ہے، عورت کو کیا سمجھ، عورت کہہ کر خواہ اس کی بات کتنی ویلیویبل کیوں نہ ہو اس کو نہیں مانتے، یا کوئی علم میں کم ہو۔ بعض دفعہ کچھ لوگوں کے پاس علم نہیں ہوتا تو خدا داد، فہم، فراست، حکمت اور صلاحیت بہت زیادہ ہوتی ہے، وہ بہت عقل مندی کی باتیں کرتے ہیں، کیونکہ علم صرف ڈگریاں لینے کا نام نہیں ہوتا۔ تو انسان یہ نہ سوچے کہ اس کے پاس کون سی ڈگری ہے، کیا دیکھے کہ کیا کہہ رہا ہے، اگر بات درست کر رہا ہے تو اسے وہ قبول کر لے، خواہ کہنے والا کوئی بھی ہو۔ انسان کو باعث نہیں ہونا چاہیے، متاثر نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے لیے دو چوائس ہیں، ایک وہ ہے ہم وہ کریں جیسے فرشتوں نے کیا، کیا اللہ کا حکم آیا اور مان گئے، یا پھر وہ کریں جو شیطان نے کیا، تکبر، اپنے آپ کو بڑا سمجھا اور انکار کا رویہ۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو تمام عالم، روحانی، جسمانی کا مجموعہ بنایا، فرشتوں کے حصول کمالات کا وسیلہ بنایا، انہیں حکم دیا کہ تمام کے تمام حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کی فضیلت کا اعتراف اور اپنے مقولہ فیہا اتجعل کی معذرت بھی ہے، لہٰذا تمام فرشتوں کو سجدے کا حکم دیا گیا۔ ملائکہ مقربین سمیت تمام فرشتوں نے سجدہ کیا، لیکن شیطان نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ تکبر کے طور پر وہ سمجھتا رہا کہ وہ آدم علیہ السلام سے افضل ہے۔ اس جیسے انتہائی عبادت گزار اور فرشتوں کے استاد اور مقرب بارگاہ الہی کو سجدے کا حکم دینا حکمت کے خلاف ہے۔ اپنے اس باطل عقیدے اور حکم الہی کے خلاف یعنی انکار، تعظیم نبی سے تکبر کی وجہ سے وہ کافر ہو گیا۔ حضرت آدم اور ابلیس کا واقعہ قرآن پاک میں 7 صورتوں میں بیان کیا گیا۔ سجدے کے متعلق کے چند احکام، اس آیت میں سجدے کا ذکر ہے، اس مناسبت سے یہاں سجدے سے متعلق چند احکام بیان کیے جاتے ہیں۔ نمبر 1، سجدے کی 2 قسمیں ہیں۔ نمبر 1، عبادت کا سجدہ اور تعظیم کا سجدہ۔ عبادت کا سجدہ کسی کو معبود سمجھ کر سجدہ کرنا یا کسی کو معبود سمجھ کر سجدہ کیا جاتا ہے۔ نمبر 2، تعظیم کا سجدہ وہ ہوتا ہے جس مسجود یعنی سجدہ کیا جائے اس کی تعظیم مقصود ہوتی ہے۔ نمبر 2، یہ قطعی عقیدہ ہے کہ سجدہ عبادت اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہے، کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا، نہ کسی شریعت میں جائز ہوا ہے۔ فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو تعظیمی سجدہ کیا، اور پہلی شریعتوں میں سجدہ تعظیمی جائز تھا، ہماری شریعت میں منسوخ کر دیا گیا تھا۔ اب کسی کے لیے جائز نہیں کہ کسی پیر، ولی یا کسی کو تعظیمی سجدہ کریں، حرام ہے۔ تکبر کی مذمت، اس واقعے سے معلوم ہوا کہ یہ تکبر کی علامت ہے، اور تکبر ایسا خطرناک عمل ہے کہ بعض اوقات بندے کو کفر تک پہنچا دیتا ہے۔ اس لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ تکبر کرنے سے بچے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تکبر حق کی مخالفت کرنے اور لوگوں کو حقیر جاننے کا نام ہے۔ عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تکبر سے بچتے رہو، کیونکہ اسی تکبر نے شیطان کو اس بات پر ابھارا تھا کہ وہ حضرت آدم کو سجدہ نہ کرے۔ حضرت
मुसलमा बिन आकू से रवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आदमी दूसरे लोगों में अपनी ज़ात को बुलंद समझता रहता है यहाँ तक कि उसे तकब्बुर करने वालों में लिख दिया जाता है, फिर उसे वही अज़ाब पहुँचेगा जो तकब्बुर करने वालों को पहुँचा। अल्लाह पाक हमें कुरान पाक को पढ़ने, समझने और तकब्बुर से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।